वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं आज आपको क्लास 8 के लिए सबक नंबर 8 पढ़ाऊंगी। सबक का नाम है वे सुबह कभी तो आएगी। ये सबक एक आप बीती है और इसकी मुसन्निफ़ा है सलमा। तो यहाँ पर मुसन्निफ़ा ने भोपाल गैस त्रासदी का एक बड़ा हादसा बयान किया है जिसमें उन्होंने बहुत बड़ी बड़ी मुश्किलों का सामना किया था। तो ये सबक एक आप बीती है। तो इस वीडियो में मैं आपको इस पूरे ही सबक के टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर विद ग्रामर समझाऊंगी और एग्ज़ाम से मुतालिक ही सारे टॉपिक समझाऊंगी। पर वीडियो को स्किप मत करना क्योंकि थोड़ा भी टाइम वेस्ट ना करते हुए सिर्फ एग्ज़ाम से मुतालिक पढ़ाऊंगी। सबसे पहले हैं अल्फाज मायने। राहत का मतलब होता है आराम, तदबीर यानी कि कोशिश या तरकीब, रफ्ता रफ्ता होता है आहिस्ता। तो सभी अल्फाज मायनों को लर्न कर लेना और एग्ज़ाम में इन्हीं लफ्ज़ों को लिखना। अब एग्ज़ाम के अंदर आपसे किसी भी सबक का खुलासा पूछा जाएगा। खुलासे का मतलब क्या होता है? जो भी इस सबक के अंदर, जैसे कि स्टोरी 4 पेज की लिखी है तो खुलासे में उस स्टोरी को छोटा करके एक बड़े पैराग्राफ के अंदर लिख देना। तो खुलासा कैसे लिखोगे पढ़कर बताती हूँ। ये कहानी एक सच्ची कहानी है और मुसन्निफ़ा पर बीती हुई है। इस कहानी को आप बीती कहते हैं। ये कहानी उस वक्त की है जब मुसन्निफ़ा ने अपने पैरों पर खड़ा होना भी नहीं सीखा था। 1984 ईस्वी की सर्दियों में मध्य प्रदेश के शहर भोपाल में गैस का एक बड़ा हादसा पेश आया। 1984 ईस्वी में सर्दियों में मध्य प्रदेश के शहर भोपाल में एक गैस का बड़ा हादसा पेश आया। इस हादसे की जिम्मेदारी यूनियन कार्बाइड नामी एक गैर मुल्की कंपनी पर आयद हुई थी। जहरीली गैस के रिसने से पूरे शहर में कोहराम मच गया। हज़ारों इंसान और जानवर इस हादसे में अपनी जानें गंवा बैठे। कुछ बीमारी में मुब्तला हो गए, कुछ मर गए और कुछ मरने से भी बदतर हो गए। मुसन्निफ़ा भी इसी हादसे का शिकार रहीं। कुछ दिनों तो मुसन्निफ़ा को आराम का एहसास हुआ, लेकिन कुछ दिनों बाद फिर वही पुरानी हालत लौट आई। चेहरा लाल और आंखें सूज जाती, सांस फूलता और बदन पर लाल लाल चिकत्ते पड़ते और पैरों में छाले। गैस के इस हादसे ने मुसन्निफ़ा की ज़िंदगी बदल दी। उनके वालिद इस हादसे में ख़त्म हो गए। माँ की दिमागी हालत ख़राब हो गई। मुसन्निफ़ा की माँ दरवाजे पर बैठी अपने शौहर का इंतज़ार करती रहती और बहकी बहकी बातें करती। लाख समझाने पर भी वे मानने को तैयार नहीं थी कि उनका शौहर मर चुका है, बल्कि वे नाराज़ होती। डॉक्टर के मुताबिक उनकी हालत सुधारने के लिए उन्हें खुश रखना ज़रूरी था, मगर उनकी हालत देखकर रोए बगैर रहना मुश्किल होता था। कई महीने इसी परेशानी में गुजर गए। आहिस्ता आहिस्ता उनकी हालत में सुधार आ गया। मुसन्निफ़ा यानी कि सलमा के वालिद के गुजर जाने के बाद काफ़ी दिक्कतें पेश आईं। हज़ारों मुसीबतों का सामना करना पड़ा, यहाँ तक कि वालिद की दुकान बेचने की नौबत आ गई। जब तक वे पैसा रहा, गुजर बसर होती रही। इसी के बाद फिर वही परेशानी, कभी उधार मांगकर, कभी किसी का काम करके गुजारा करना पड़ा। एक मर्तबा बहुत बीमारी की हालत में मुसन्निफ़ा को एक प्राइवेट डॉक्टर के पास ले जाया गया। डॉक्टर के इलाज बहुत महंगा था और इस बच्चे के बचने की कोई उम्मीद नहीं थी, लेकिन माँ का दिल न माना। वे किसी न किसी तरह कहीं न कहीं से पैसा लाती और मुसन्निफ़ा का इलाज कराती। अब मुसन्निफ़ा आयुर्वेद दवाइयों की बदौलत काफ़ी हद तक खुद को बेहतर महसूस कर रही थी। मुसन्निफ़ा को पहली बार महसूस हुआ कि वे ठीक हो सकती हैं, इसलिए वे अपने आप को खुश रखती हैं। अब उसमें जीने की उम्मीद जागी है। तो मैंने आपको खुलासा पढ़कर बता दिया है कि एग्ज़ाम में कैसे लिखोगे। अब एग्ज़ाम से मुतालिक दूसरी इम्पॉर्टेंट बात क्या कि किसी भी चैप्टर का एक पैसेज दिया जाएगा और कहा जाएगा कि सैया को सबक के साथ तशरीह कर कर बताओ। तो पहले पैसेज पढ़कर सुनाती हूँ, फिर सैया को सबक के साथ तशरीह करना भी सिखाऊंगी। एक मर्तबा की बात है जब मैं बहुत बीमार थी। किसी ने अम्मी को प्राइवेट डॉक्टर के पास ले जाने की सलाह दी। वे डॉक्टर बहुत अच्छा माना जाता था। मुझे नर्सिंग होम में ले जाया गया। डॉक्टर ने बताया कि मैं मरने वाली हूँ। इलाज के लिए सिर्फ नर्सिंग होम के बिस्तर का खर्च ही 250 रुपये रोज़ाना का है। इलाज का खर्च अलग। मेरी अम्मी ने बताया कि हमारे पास इतने पैसे नहीं थे। तब मैंने कहा कि वे मुझे घर ले जाएं, पर वे ना माने। मैं वहीं पड़ी रहती जब तक कि दोपहर को वे वापस ना आई। मुझे नहीं मालूम कि वे रुपया कहाँ से लाती, पर वे मेरे इलाज के लिए कहीं ना कहीं से पैसे ले आती थी। इबारत पढ़कर बताती है। अब सैया को सबक के साथ तशरीह कैसे करोगे? पहले सैया को सबक में लिखना। मंदिर जबाला इबारत दरसी किताब जान पहचान के सबक
وہ صبح کبھی تو آئے گی سے لی گئی ہے، جس کی مصنفہ سلمیٰ ہے۔ تشریح کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جو بھی عبارت دی گئی ہے اس کی باتوں کو خلاصے کے اندر سمجھا کر لکھنا۔ ایک مرتبہ کا ذکر ہے کہ بہت بیماری کی حالت میں مصنفہ کو پرائیویٹ ڈاکٹر کے پاس لے جایا گیا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ اس کے بچنے کی کوئی امید نہیں ہے، ویسے بھی یہ نرسنگ ہوم بہت مہنگا ہے، صرف بستر کا خرچ 250 روپے روزانہ کا ہے اور علاج کا خرچ الگ ہوگا۔ مصنفہ کی ماں نے ڈاکٹر سے کہا کہ میں غریب ہوں، میرے پاس اپنی بیٹی کے علاج کے لیے اتنے پیسے نہیں ہیں۔ یہ بات سن کر ڈاکٹر نے انہیں واپس لوٹ جانے کے لیے کہا، مگر مصنفہ کی والدہ نہ مانی، لوٹ جانے کے لیے راضی نہ ہوئی اور کہیں نہ کہیں سے پیسے کا انتظام کر کے مصنفہ کا علاج کروایا۔ تو یہاں سے یہ تشریح کمپلیٹ ہو گئی۔ اب اسی طرح سے ایگزام میں آپ کو ایک پیسج پڑھنے کے لیے دیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ اس پیسج کو پڑھ کر کچھ سوالوں کے جواب دو۔ اس سے آپ کے ایڈیشنل کوشچن آنسر کی بھی تیاری ہوگی، تو دھیان سے سننا۔ مندرجہ ذیل اقتباس کو غور سے پڑھیے اور دیے گئے سوالات کے جواب دیجیے۔ اقتباس ہے: میرے ابو حادثے میں ختم ہو گئے، تب ہم بہت چھوٹے تھے۔ میری ماں کی دماغی حالت خراب ہو گئی، وہ دروازے پر بیٹھی ابو کا انتظار کرتی رہتی، ہم سے کہتی تھی کہ ابو آنے والے ہیں، ان کے لیے چائے بنا لو۔ وہ ان کے پیروں کی آہٹ محسوس کرتی اور چلا کر کہتی کہ وہ گھر آ گئے ہیں۔ ہم ان سے کہتے کہ وہ مر چکے ہیں، اگر ہم دوبارہ یہی کہتے تو وہ ناراض ہوتی تھیں، ہمیں مارتی تھیں۔ ہم ان کا اطمینان دلاتے تھے کہ وہ اتنا پریشان نہ ہوں۔ ڈاکٹر سے کہتے تھے کہ انہیں خوش رکھا کرو، لیکن ان کی حالت دیکھ کر روئے بغیر رہنا مشکل ہوتا۔ یہ سب کئی مہینوں تک چلتا رہا۔ رفتہ رفتہ کسی طرح امی نے خود کو سنبھالا، شاید اس احساس نے انہیں ٹھیک ہونے میں مدد دی کہ انہیں بھی کچھ تدبیر کرنی ہوگی تاکہ ہم سب زندہ رہ سکیں۔ عبارت پڑھ کے بتا دی ہے، اب اس کے اکارڈنگ کچھ سوالوں کے جواب ہیں جس سے کہ آپ کی ایڈیشنل کوشچن آنسر کی تیاری ہوگی اور کہانی بھی اچھے سے ذہن میں بیٹھ جائے گی۔ سوال نمبر 1: مصنفہ کے والد کس حادثے میں ختم ہو گئے؟ جواب: مصنفہ کے والد بھوپال میں گیس رسنے کے حادثے میں ختم ہو گئے۔ سوال 2: مصنفہ کی ماں کی دماغی حالت کیوں خراب ہو گئی؟ جواب: مصنفہ کے والد کے گزر جانے کے بعد مصنفہ کی ماں کی دماغی حالت خراب ہو گئی۔ سوال 3: مصنفہ کی ماں کس کے پیروں کی آہٹ محسوس کرتی تھی؟ جواب: مصنفہ کی ماں اپنے شوہر کے پیروں کی آہٹ محسوس کرتی تھی۔ سوال 4: مصنفہ کے والدہ مصنفہ پر ناراض کیوں ہوتی تھی؟ تو جواب میں لکھیں گے: مصنفہ کے لاکھ سمجھانے پر بھی اس کی ماں یہ بات ماننے کو تیار نہیں تھی کہ ان کے شوہر مر چکے ہیں، اگر ان سے دوبارہ یہی بات دہرائی جاتی تو وہ ناراض ہوتی تھیں۔ سوال 5: مصنفہ کی والدہ کو ٹھیک ہونے میں کس نے مدد دی؟ جواب: مصنفہ کی والدہ کو ٹھیک ہونے میں ان کے احساس نے مدد دی۔ اب ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر ہیں، مشکل سوال جواب۔ سوال نمبر 1: سلمیٰ کی امی اسے بازوؤں میں جکڑ کر جہانگیر آباد کی طرف کیوں دوڑی؟ جواب: بھوپال میں زہریلی گیس رسنے کی وجہ سے سلمیٰ کی امی اسے بازوؤں میں جکڑ کر جہانگیر آباد کی طرف دوڑی۔ سوال 2: سلمیٰ کی امی کس بات پر اس سے ناراض ہوتی تھی؟ سلمیٰ کے یہ کہنے پر کہ ابو مر چکے ہیں۔ سلمیٰ کی امی ناراض ہو کر اسے مارتی بھی تھیں۔ سوال 3: سلمیٰ کی امی کی دماغی حالت کیوں خراب ہو گئی تھی؟ جواب: زہریلی گیس رسنے کے حادثے کی وجہ سے شوہر کے انتقال کے بعد سلمیٰ کی امی کی دماغی حالت خراب ہو گئی تھی۔ سوال نمبر 4: نرسنگ ہوم کے ڈاکٹر نے امی سے کیا کہا؟ نرسنگ ہوم کے ڈاکٹر نے امی سے کہا کہ سلمیٰ مرنے والی ہے، ویسے بھی نرسنگ ہوم کا بستر کا خرچ 250 روپے روزانہ کا ہے اور علاج کا خرچ تو اس سے کہیں زیادہ ہے۔ سوال نمبر 5: سلمیٰ نے ایسا کیوں کہا کہ میں اب جینا چاہتی ہوں؟ حادثے کا شکار ہونے کے بعد سلمیٰ اپنے جینے کی امید کھو چکی تھی، لیکن آیورویدک دواؤں کے استعمال سے جب اس کی تکلیف دور ہونے لگی تو اسے محسوس ہوا کہ اب وہ ٹھیک ہو سکتی ہے، اس لیے سلمیٰ میں پھر سے جینے کی امید جاگ اٹھی، اس لیے اس نے کہا کہ اب میں جینا چاہتی ہوں۔ اب ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر کمپلیٹ ہو گئے ہیں، گرامر سے ریلیٹڈ ہے، خالی جگہ ہیں، آلریڈی فل ہیں، پڑھ کر بتاتی ہوں۔ میرا گلا اور آنکھیں سوج جاتی ہیں، انہیں دوسروں کا کام بھی کرنا پڑا، ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں تھے، میرے پاؤں کے چھالے سوکھ رہے تھے، میں اب جینا چاہتی تھی۔
आगे है, लफ्ज़ों का जुमलों में इस्तेमाल करना है। पहला लफ्ज़ है बीमारी। कैंसर एक जानलेवा बीमारी है। आराम, डॉक्टर ने मरीज़ को आराम करने की सलाह दी। छाले, चलते चलते मेरे पाँव में छाले पड़ गए। हादसा, ट्रेन हादसे का शिकार होने से बाल बाल बच गई। इलाज, इलाज से एहतियात बेहतर है। सूजन, डॉक्टर की दवा से चेहरे की सूजन कम हो गई। तो यहाँ से ये चैप्टर पूरी तरह से मैंने कंप्लीट करवा दिया है। एग्ज़ाम से मुतालिक सभी टॉपिक पढ़ाए हैं। अगर आपको ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल लगती है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों की भी मदद करना, उन्हें वीडियो शेयर करना।